अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो में मैं आपको नफ्सियात के 6 ऐसे ज़बरदस्त असूल बताएंगे जो लोगों को मजबूर कर देंगे कि वो आपकी इज़्ज़त करें, आपकी बात मानें और आपको संजीदगी से लें। नफ्सियात एक ऐसी ताकत है जिससे आप किसी के भी दिमाग को कंट्रोल कर सकते हैं। नफ्सियाती हरबों के इस्तेमाल से आप अपना एक मजबूत और पुरकशिश तशख़्ख़ुस बना सकते हैं और अपनी कदर को आसमान तक ले जा सकते हैं। आखिर क्यों लोग आपकी इज़्ज़त नहीं करते? क्यों आपको नज़रअंदाज किया जाता है? इसकी वजह ये है कि आपको नफ्सियात की गहराई का इल्म नहीं। नफ्सियात इतनी अहम है कि दुनिया का हर ताकतवर शख्स इसे इस्तेमाल करता है, चाहे वो कारोबार हो, सियासत हो, रिश्तों की दुनिया हो या फिर ज़ाती ज़िंदगी। आजकल नफ्सियात हर जगह छाई हुई है। तो इस वीडियो को हरगिज़ मत छोड़े, क्योंकि ये उसूल ना सिर्फ अहम हैं बल्कि आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। ये सीखकर आप पूरी दुनिया को अपनी इज़्ज़त करने पर मजबूर कर सकते हैं। तो चलें शुरुआत करते हैं। नंबर 1, खामोशी ताकत का राज है। देखें, जितना आप खामोश रहेंगे उतना ही आप ताकतवर नजर आएंगे। लोग आपकी तरफ खुद ब खुद मुतवज्जा होंगे। ज़्यादा बोलने से आपकी कदर कम होती है, लेकिन जब आपके अल्फाज उनकी अहमियत समझता है और उन्हें गौर से सुनता है। ज़्यादा बोलना आपको बेवकूफ़ दिखाता है, क्योंकि बेवकूफ़ अपनी ज़बान पर काबू नहीं रखता, जबकि एक अक्लमंद शख्स अपनी खामोशी से पहचाना जाता है। ऐसे शख्स की इज़्ज़त की जाती है जो महफिल में सोच समझ कर बोलता हो, जो कभी इतने अल्फाज ना उगले कि लोग उसे हल्का समझ लें। जब कोई आपकी इज़्ज़त ना करे या आपको नज़रअंदाज करे तो फ़ौरन खामोश हो जाएं। खामोशी सबसे मुअस्सिर जवाब है। ये दूसरों को बेचैन कर सकती है। जब आप रद्द अमल नहीं देंगे, खामोश रहेंगे, तो सामने वाला खुद ही अपनी औकात में आ जाएगा और आपकी इज़्ज़त करने लगेगा। लिहाजा अपनी इज़्ज़त बढ़ाने के लिए सबसे पहले खामोशी सीखें। खामोशी से दूसरों को अपना ताबे बनाएं। नंबर 2, अपनी कदर खुद तय करें। लोग आपकी इज़्ज़त उसी हिसाब से करेंगे जितनी आप खुद अपनी कदर करते हैं। आपका अपने बारे में क्या ख्याल है? आपका अपना तशख़्ख़ुस कितना मजबूत है? अगर आप चाहते हैं कि लोग आपकी इज़्ज़त करें तो आपको खुद को एक कीमती, अनमोल और नायाब इंसान बनाना होगा। एक ऐसा शख्स जो अपनी कदर को सबसे ज़्यादा अहमियत देता हो, जो अपनी ज़िंदगी, अपने मकासद और अपने ख़यालात को तरजीह देता हो। जितना आप अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ रहेंगे, अपने बारे में सोचेंगे और ख़ुद गर्ज बन जाएंगे, लोग इतना ही आपकी तरफ खींचे चले आएंगे। लेकिन अगर आप हर वक्त दूसरों के लिए मौजूद रहेंगे, उनके बारे में ज़्यादा सोचेंगे, तो लोग आपको मामूली समझने लग जाएंगे। कोई भी आपकी कदर नहीं करेगा। नफ्सियाती तौर पर हम उसी शख्स की तरफ ज़्यादा मुतवज्जा होते हैं जो हर वक्त हमारे लिए दस्तयाब ना हो, जो अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो और जो अपनी इज़्ज़त पर कभी समझौता ना करे। लेकिन जो शख्स अपनी बेइज्जती बर्दाश्त कर लेता है, अपनी कदर को नज़रअंदाज करता है, उसे कोई इज़्ज़त नहीं देता, बल्कि उसे नज़रअंदाज किया जाता है। नंबर 3, अपने जज्बात छुपाएं। देखें, अपने जज्बात और एहसासात को हमेशा दूसरों से छुपाएं। किसी के सामने अपनी कमज़ोरी ना दिखाएं। जो शख्स अपने राज सबको बता देता है, अपनी जज्बाती कमज़ोरियों को ज़ाहिर करता है, उसकी कोई कदर नहीं रहती। जबकि वो शख्स जो पुरअसरार रहता है, जो अपने जज्बात पर काबू रखता है, हर कोई उसकी तरफ खींचता है। जितना आप अपने जज्बात पर कंट्रोल करेंगे, उतना ही आप मजबूत बनते जाएंगे। लेकिन जब लोग आपकी जज्बाती कमज़ोरी देख लेंगे, आपके जज्बात को समझ लेंगे, तो वो आपको इस्तेमाल करेंगे, आपको ब्लैकमेल करेंगे और आपका फ़ायदा उठाएंगे। नफ्सियाती तौर पर एक शख्स ताकतवर तब बनता है जब वो अपने जज्बात को छुपाना सीख लेता है और अपने एहसासात पर काबू रखता है। नंबर 4,
خود کو بہتر بنائیں۔ اگر آپ خود کو نہیں بدلیں گے تو لوگوں کا رویہ بھی نہیں بدلے گا۔ لوگ آپ کے ساتھ ویسا ہی سلوک کریں گے جیسا وہ اب کر رہے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو خود کو مضبوط بنانا ہوگا، اپ ڈیٹ کرنا ہوگا۔ جسمانی طور پر، ذہنی طور پر، ہر طرح سے خود کو بہتر بنائیں۔ جب لوگ آپ کو خود سے بہتر دیکھیں گے تو وہ خود بخود آپ کی عزت کرنے لگ جائیں گے۔ ہر کوئی آپ کی طرف متوجہ ہوگا اور آپ کو پانے کی کوشش کرے گا۔ جب کوئی شخص ہم سے بہتر ہوتا ہے تو ہم اس کی طرف زیادہ کھینچتے ہیں اور اس کی عزت کرتے ہیں۔ لہٰذا اپنی طاقتوں پر کام کریں، اپنی شخصیت پر توجہ دیں، اپنے لباس، انداز اور طرز زندگی کو بہتر بنائیں۔ خود کو اس طرح بدلیں کہ لوگ آپ کو دیکھ کر حیران رہ جائیں اور سوچیں کہ یہ وہی شخص ہے یا کوئی نیا انسان۔ نمبر 5، اپنی کمزوری نہ بتائیں۔ بہت سے لوگ اتنے سادہ اور بھولے ہوتے ہیں کہ وہ ہر کسی پر یقین کر لیتے ہیں۔ وہ اپنی کمزوریاں، اپنا ماضی اور اپنی خامیاں سب کو بتا دیتے ہیں۔ اس سے کوئی بھی آپ کی عزت نہیں کرتا بلکہ آپ کو کمزور سمجھا جاتا ہے۔ اگر آپ اپنی کمزوریوں کو چھپائیں گے نہیں تو پھر کون چھپائے گا؟ کبھی بھی کسی کو نہ بتائیں کہ آپ کہاں کمزور ہیں، آپ کی کیا خامیاں ہیں، آپ کتنی بار ناکام ہوئے۔ اپنی کمزوریوں پر خاموشی سے کام کریں، خود کو بہتر بنائیں، لیکن یہ سب خاموشی سے کریں۔ کسی کو نہ بتائیں کہ آپ کی زندگی میں کیا چل رہا ہے، آپ کو کتنی مشکلات ہیں۔ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ ہر وقت اپنی پریشانیوں کا رونا روتے رہتے ہیں۔ اس سے ان کا اثر کمزور ہو جاتا ہے اور کوئی ان کی عزت نہیں کرتا۔ اپنی کمزوریوں کو چھپائیں، اپنی خامیاں خاموشی سے دور کریں اور ایک مضبوط تشخص بنائیں۔ نمبر 6، مسترد ہونے سے نہ ڈریں۔ اگر کوئی آپ کو مسترد کرتا ہے، آپ کی قدر نہیں کرتا یا آپ کے ساتھ رہنا نہیں چاہتا تو اس کی زیادہ قدر نہ کریں، اس کے پیچھے نہ بھاگیں، اسے زبردستی نہ راضی کریں۔ اگر آپ یہ کریں گے تو آپ کمزور بن جائیں گے اور وہ شخص آپ کو اور زیادہ نظر انداز کرے گا۔ وہ شخص سب سے مضبوط ہوتا ہے جو مسترد ہونے کا ڈر چھوڑ دیتا ہے۔ اگر آپ ایک ایسے انسان بن جائیں جسے دوسروں کے مسترد کرنے سے کوئی فرق نہ پڑے تو پوری دنیا آپ کے پیچھے بھاگے گی۔ لیکن اگر آپ دوسروں کے مسترد کرنے سے گھبراتے ہیں، ان کے پیچھے بھاگتے ہیں، انہیں راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ نہ تو آپ کی قدر کریں گے اور نہ ہی آپ کے ساتھ رہیں گے۔ جو آپ کی قدر کرتا ہے اس کی قدر کریں، جو آپ کی عزت نہیں کرتا اس کی قدر چھوڑ دیں۔ یہ اصول اپنی زندگی میں اپنائیں۔ یہ مت سوچیں کہ بہت اچھا بننے سے لوگ آپ کی قدر کریں گے۔ جو آپ کی قدر نہ کرے اسے چھوڑ کر آگے بڑھیں، یہی آپ کو مضبوط اور پرکشش بنائے گا۔ اگر آپ خود کو بدلنا چاہتے ہیں، ایک مضبوط اور قیمتی انسان بننا چاہتے ہیں لیکن نہیں جانتے کہ کیسے، تو ہماری یہ ویڈیو دیکھیں، اس میں آپ کو ساری تفصیلات مل جائیں گی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ اب کے لیے بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔